वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी की मुलाकात। सूबे में अमन अमान की सूरत-ए-हाल समेत अहम मामलात पर गुफ्तगू। वज़ीर-ए-आज़म ने सूबे में अमन अमान के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमत के ताउन को नागुज़ीर करार दे दिया। कहा, अमन अमान के क़याम के लिए सूबाई हुकूमत की कोशिशें मज़ीद बढ़ाने की ज़रूरत है। सूबाई हुकूमत इंसदाद दहशतगर्दी के लिए सूबाई इदारों को मजबूत करे। वफाकी और सूबाई हुकूमत दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए मुश्तरका काविशें जारी रखेंगी। वज़ीर-ए-आज़म की खैबर पख्तूनख्वा में तरक्याती मंसूबे, बुनियादी ढांचे की बेहतरी, तालीम, सेहत और रोजगार के मौक़े बढ़ाने के लिए वफाकी दायरा कार के मुताबिक ताउन की यकीन दहानी। दहशतगर्द का ना कोई सूबा और ना ही मुल्क होता है। ईद के बाद वज़ीर-ए-आज़म से फिर मुलाकात होगी और दहशतगर्दी पर बात होगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, वज़ीर-ए-आज़म से किसी सियासी मामले पर बात नहीं हुई। खैबर पख्तूनख्वा के कबायली अजला में 2600 अरब रुपए रुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने पैसे जारी करने की हिदायत कर दी हैं। सोहेल आफरीदी से इंसदाद दहशतगर्दी के हवाले से बात हुई। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि सियासत अपनी जगह, लेकिन हम सब पाकिस्तान का हिस्सा हैं। वफाकी वज़ीर अमीर मकाम ने मीडिया को मुलाकात का अहवाल बता दिया। बोले, अच्छी बात है कि सोहेल आफरीदी आए और हमने उनका वेलकम किया। वज़ीर आला KP ने सूबे के माली मामलात से मुतालिक बात की। इदारों के खिलाफ बयानबाजी पर भी बात हुई है। दहशतगर्दों का कौम परस्त तहरीक और इंसानी हुकूक से कोई ताल्लुक नहीं, उनके पीछे भारत भी है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात पर कौमी असम्बली इजलास में इज़हार ख्याल। कहा, दहशतगर्दों की क़यादत अफगानिस्तान में मौजूद है और वहाँ से मदद मिलती है। 70 की दहाई में बलूचिस्तान में ऑपरेशन हुआ। बलूचिस्तान का मसला सियासी नहीं, इसका सिर्फ अस्करी हल है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने वाज़ेह कर दिया। कहते हैं, बलूचिस्तान में दहशतगर्दों और इनके सहूलतकारों की तादाद 4-5 हजार से ज्यादा नहीं। दहशतगर्दों को 2 या 3% से ज्यादा अवाम की हिमायत हासिल नहीं। दहशतगर्द जब भी शहरों में कार्रवाई करते हैं तो इंसानों को झाल बना लेते हैं। बोले, 2018 से पहले रियासत की पॉलिसी मुसालहत की नहीं थी। दहशतगर्दी के वाक़यात में मुसालहती पॉलिसी की वजह से इजाफा हुआ। दहशतगर्दी का नासूर मुल्क के लिए खतरा है। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में दहशतगर्द हमलों की मजम्मत करते हैं। पाक फौज ने दहशतगर्दों के खिलाफ मौसर कार्रवाई की। वज़ीर-ए-आज़म कोऑर्डिनेटर और चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल हाफिज ताहिर अशरफी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, पाकिस्तान की सलामती हर चीज़ पर मुकद्दम है। ताहिर अशरफी की बलूचिस्तान के अवाम से दहशतगर्दों का आलाकार न बनने की अपील। पहले इलेक्शन में हिस्सा लेकर जीतें, इसके बाद धरना दें। हाफिज नईम ना हल्फ उठाते हैं ना सीट छोड़ते हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का तकरीब से खिताब। कहा, अब शाह फैसल और दीगर बड़ी शाहराहों पर ट्रैफिक रोकने नहीं देंगे। जिसे काबिज टोला कर रहे हैं वो अवाम के वोटों से जीत कर आया है। गुल प्लाजा वाक़े पर जुडिशल कमीशन के लिए खत लिखा है, इंक्वायरी का इंतजार करेंगे। पंजाब भर में इलेक्ट्रो बस की सहूलत फराहम की जा रही है। इलेक्ट्रिक बसों के हवाले से आगाही मुहिम चलाई जाए। वज़ीर आला मरीम नवाज की मीडिया से गुफ्तगू। कहना है, आरामदेह और सस्ती पब्लिक ट्रांसपोर्ट का फरोग तरजीह है। पंजाब के अवाम को सहूलतों की फराहमी के लिए कोशा हैं। रोजाना लाखों अफराद इलेक्ट्रिक बसों से मुस्तफीद हो रहे हैं। सरगोदा के गांव तिंकीवाला में खातून को शौहर और इसके भाई ने कत्ल कर दिया। मुलजिमान ने तबई मौत करार देकर तदफीन भी कर दी थी। मैयत को गुस्ल देने वाली खातून ने गले पर के निशानात देखे और अहले मोहल्ला को आगाह किया। पुलिस ने मुलजिमान को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया। पंजाब विमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी की चेयरपर्सन हिना परवेज भट्ट का फौरी नोटिस। DPO सरगोदा से तफसीली रिपोर्ट तलब। मुल्तान में बोसन रोड पर हाउसिंग सोसाइटी से स्कूल टीचर की फंदा लगी लाश मिली। लाश घर में कमरे की छत के पंखे से लटकी हुई थी। मतूफी के बाएं हाथ पर जख्म के निशानात पाए गए।
طیب بیگ کا درست قبل اہلیہ اور بچوں سے جھگڑا ہوا تھا۔ واقعے کی تفتیش جاری۔ چیچا بستی میں تیز رفتار بس کے رکشے کو ٹکر، 8ویں جماعت کی طالبہ اور رکشہ ڈرائیور جاں بحق، لاش پوسٹ مارٹم کے لیے THQ اسپتال منتقل۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق حادثہ بس ڈرائیور کی تیز رفتاری اور غفلت لاپرواہی کے باعث پیش آیا۔ پولیس نے قانونی کارروائی شروع کر دی۔ لاہور کے علاقے بھاٹی گیٹ کے مین ہول میں گرنے والی ماں بیٹی کے سر اور گردن پر زخم کے نشانات تھے۔ گردن اور سر کی ہڈیاں ٹوٹی ہوئی تھیں جو موت کی وجہ بنی۔ خاتون اور 9 ماہ کی بچی کی پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے آ گئی۔ خاتون سعدیہ کی دائیں کندھے کی ہڈی بھی ٹوٹی ہوئی تھی اور کمر پر متعدد زخموں کے نشانات پائے گئے۔ بچی ردا فاطمہ کی گردن کی ہڈی بھی ٹوٹی ہوئی تھی۔ وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز کی شہریوں سے بسنت کو ذمہ داری اور حفاظت کے ساتھ منانے کی اپیل۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کہتی ہیں لاہور میں 6, 7 اور 8 فروری کو تمام شہریوں کے لیے مفت ٹرانسپورٹ فراہم کی جائے گی۔ بسنت کے موقع پر میٹرو بس، اورنج لائن اور دن بلا معاوضہ دستیاب ہوگی۔ لاہور میں بو کاٹا کے شور میں 3 روز باقی، بسنت کی تیاریوں کے لیے پتنگوں اور ڈور کی فروخت جاری، شہریوں کی بڑی تعداد خریداری میں مصروف۔ 6 فروری سے 8 فروری تک بسنت منائی جائے گی۔ وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری کہتی ہیں کہ پنجاب کی ثقافت کی بحالی کا کریڈٹ 100% وزیر اعلیٰ کو جاتا ہے۔ مریم نواز نے 25 سال بعد لوگوں کو بسنت جیسا خوبصورت تہوار منانے کا موقع فراہم کیا۔ ڈور کے پننے اور ہر پتنگ پر اور گڈے پر خصوصی QR کوڈ چسپاں ہے۔ پولیس، ضلع انتظامیہ اور دیگر متعلقہ ادارے قواعد و ضوابط پر عمل درآمد کو یقینی بنا رہے ہیں۔ عوام بھی احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ کراچی میں رینجرز اور SIU کی گارڈن میں کارروائی، 3 بھتہ خوروں کو گرفتار کر لیا گیا۔ تعلق وسیع اللہ لاکھو، جمیل شانگا، عبدالصمد کاٹھیاواری گروپ سے ہے۔ ملزمان کاروباری افراد سے بھتہ وصول کرتے تھے۔ سوابی کے گدون گندرف گاؤں میں خسرے کی وبا پھیل گئی۔ 1 ہفتے کے دوران 4 کمسن بچے جان سے گئے۔ جاں بحق ہونے والے بچوں کی عمریں 3 ماہ سے 5 برس کے درمیان ہیں۔ شہریوں کے اعلیٰ حکام سے نوٹس کی اپیل۔ ملک بھر میں پولیو کے خلاف قومی مہم کا آغاز ہو گیا۔ مہم کے دوران 4 لاکھ سے زائد ورکرز گھر گھر جا کر 5 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائیں گے۔ مہم کو مؤثر بنانے کے لیے سیکیورٹی اور مانیٹرنگ کی خصوصی انتظامات۔ آیت اللہ خامنائی کی طرف سے امریکہ کو سخت پیغام، امریکہ نے ایران پر حملہ کیا تو جنگ پورے خطے میں پھیل جائے گی۔ ایرانی قوم کسی بھی حملے کا مقابلہ کرے گی، اگر حملہ کیا تو ہم سخت جواب دیں گے۔ ٹرمپ کی دھمکیاں ایرانی قوم کے لیے بے اثر ہیں، ہم کسی پر حملہ نہیں کرتے، مگر اگر حملہ کیا تو سخت جواب دیں گے۔ تہران سنجیدگی سے مذاکرات کر رہا ہے، کچھ قابل قبول توقع کی جا سکتی ہے۔ امریکی صدر کا دعویٰ، کہا ہم نتیجے پر پہنچنا چاہتے ہیں، ہم دیکھیں گے کہ کیا کیا جا سکتا ہے۔ بولے ایران کے بارے میں امریکہ اپنے سیاسی عزائم مشرق وسطیٰ کے اتحادیوں کو نہیں بتاتا۔ اور پاکستان کرکٹ ٹیم نے T20 ورلڈ کپ میں شرکت کے لیے سری لنکا روانہ۔ قومی ٹیم کا 4 فروری کو آئرلینڈ کے خلاف وارم اپ میچ شیڈول۔ پاکستانی ٹیم ایونٹ میں شریک ہوگی مگر بھارت کے خلاف میچ نہیں کھیلے گی۔ پاکستان کے بائیکاٹ نے ICC کو تل ملا کر رکھ دیا۔ فیصلے پر ICC بے چین، کھیل کے اصول یاد آنے لگے۔ کھیل سے کھلواڑ کرنے والی ICC ورلڈ کپ کی سالمیت اور شائقین کے مفاد کا حوالہ دینے لگی۔